बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत 2653 अरब रुपए का तीसरा बजट आज पेश करेगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा, नया टैक्स नहीं लगेगा, 50 अरब की टैक्स छूट मिलेगी। सिटी 41 को मौसूल होने वाले दस्तावेजात के मुताबिक तरक्याती मंसूबों के लिए 560 अरब मुख्तस, सेहत तालीम के फंड्स बढ़ाए जाएंगे। महसूलात की मद में 4 खरब 4 अरब रुपए का हदफ मुकर्रर करने की तजवीज़। 25 लाख लो कास्ट हाउसिंग यूनिट्स आइंदा बजट का हिस्सा होंगे। पंजाब के मेज़ानिए में रूरल वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन के लिए 89.5 अरब, रोड बहाली प्रोग्राम के लिए 66 अरब और नई 19 यूनिवर्सिटीज़ के लिए 38.4 अरब, 5 मदर एंड चाइल्ड हस्पतालों के लिए 28.8 अरब, ग्रीन पंजाब के लिए 9 अरब रखने की तजवीज़। ख़वातीन को तशद्दुद से बचाने के लिए 551 मिलियन, डिसेबल पर्सन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के लिए 196.4 मिलियन रखने की तजवीज़ दी गई है। आपको बता रहे हैं ख़वातीन को तशद्दुद से बचाने के लिए 591 मिलियन, डिसेबल पर्सन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के लिए 196.4 मिलियन रुपए रखने की तजवीज़ है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत 2653 अरब रुपए का तीसरा बजट आज पेश करेगी। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा, नया टैक्स नहीं लगेगा, 50 अरब की टैक्स छूट मिलेगी। सिटी 41 को मौसूल होने वाले दस्तावेजात के मुताबिक तरक्याती मंसूबों के लिए 560 अरब मुख्तस, सेहत तालीम के फंड्स बढ़ाए जाएंगे। महसूलात की मद में 4 खरब 4 अरब रुपए का हदफ मुकर्रर करने की तजवीज़। 25 लाख लो कास्ट हाउसिंग यूनिट्स आइंदा बजट का हिस्सा होंगे। पंजाब के मेज़ानिए में रूरल वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन के लिए 89.5 अरब, रोड बहाली प्रोग्राम के लिए 66 अरब और नई 19 यूनिवर्सिटीज़ के लिए 38.4 अरब, 5 मदर एंड चाइल्ड हस्पतालों के लिए 28.8 अरब, ग्रीन पंजाब के लिए 9 अरब रखने की तजवीज़। ख़वातीन को तशद्दुद से बचाने के लिए 591 मिलियन, डिसेबल पर्सन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के लिए 196.4 मिलियन रखने की तजवीज़ की गई है। आपको बताएं कि वफाकी बजट ने फैसलाबाद के छोटे सनतकारों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन के सदर कहते हैं कि आसान कर्जों पर भी इतनी शराइत हैं कि आम कारोबारी शख्स को इस तक रसाई नहीं। उधर अंजुमन ताजरान ऑटो पार्ट्स के ताजिर भी बजट पर मायूस दिखाई दिए। वफाकी बजट ने छोटे कारोबारी तबके को नाराज कर दिया। कहते हैं बजट में महज एक्सपोर्टर्स को नवाजा गया। हमारे लिए हुकूमत ने किसी किस्म के रिलीफ का ऐलान नहीं किया। एम्ब्रॉयडरी सेक्टर के ताजिर कहते हैं कि हमारे मसाइल जूं के तूं हैं। बजट जो है खास तौर पर अगर एसएमईज की मैं बात करूं तो उनके लिए इसमें कोई तब्दीली नहीं की गई। उनकी प्रॉब्लम वैसे की वैसे ही हैं। हमसे इन्होंने सजेशन ली, चैम्बर को हमने सजेशन जो दी थी उसमें से कोई भी तकरीबन हमारे लिए मानी नहीं गई। ना बिजली में कमी की गई है, ना सेल टैक्स में कमी की गई है। इनसे हमने कहा था कि हमारी टैक्स चेन मुकम्मल करके हमें सेल टैक्स में रजिस्टर्ड करें ताकि हम वो तमाम फ़ायदे ले सकें, लेकिन वो भी कुछ भी नहीं हुआ। इसलिए मेरे हिसाब से ये बजट अगर आप टेक्सटाइल दोस्त कहें तो ये बहुत ही मुश्किल होगा। हाँ, सिर्फ एक ही शोबे को इन्होंने जो है वो रिलीफ दिया है, वो एक्सपोर्टर्स हैं, लेकिन लोकल जितनी भी इंडस्ट्री है उसके लिए किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है। अंजुमन ताजरान ऑटो पार्ट्स के ताजर रहनुमा हाजी बशारत कहते हैं कि गाड़ियों के पार्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटी का जिक्र तक बजट में नहीं किया गया, जो कि हमारे कारोबार का सबसे बड़ा मसला था। टैक्सेस में छोटे दुकानदारों को, छोटे जिम्मेदारों को टैक्स नेटवर्क में लाने के लिए जोर दिया जा रहा है। 3 साल पहले टैक्स खसारा हमारा 1600 अरब रुपए था, जो अब 4000 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। लाजमी बात है कि इसका शिकार मिडिल तबका और निचला तबका होगा। यही तबका पिस रहा है और बड़े ताजरों को टैक्स नेटवर्क में लाने के लिए कोई वाज़िया पॉलिसी नहीं दिखाई गई और ये कहा गया है कि इनके ऊपर गौर हो रहा है। ताजिर कहते हैं कि कोरोना वबा के बायस होने वाली मईशत की तबाहकारियों को मद्देनजर रखते हुए हम हुकूमत से ताजिर दोस्त बजट की तवक्को कर रहे थे, मगर हुकूमत ने हमारी उम्मीदें तोड़ दी। कैमरामैन हसन चौहान के साथ और साथी रिपोर्टर फजील अहमद के साथ शराज भट्ट, फैसलाबाद। आपको बताएं कि हुकूमती तर्जुमान बजट के हामी मगर नून लीगी अहदेदारों ने तनकीद पर कमर कस ली। फैसलाबाद के डिविजनल सदर हाजी अकरम अंसारी ने बजट को अमीरों का बजट करार दे दिया। उनका कहना था कि गाड़ियां सस्ती होने से गरीबों को क्या फ़ायदा होगा।
ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومتی ترجمان بجٹ کے حامی مگر نون لیگی عہدیداروں نے تنقید پر کمر کس لی۔ فیصل آباد کے ڈویژنل صدر حاجی اکرم انصاری نے بجٹ کو امیروں کا بجٹ قرار دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ گاڑیاں سستی ہونے سے غریبوں کو کیا فائدہ ہوگا۔ ان کے لیے بری خبر ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت عوام کے لیے نہیں سوچ رہی۔ یہ صرف 4 یا 5% لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ 95% وہ لوگ ہیں جو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، جو کسان ہیں، غریب کسان ہیں، مزدور ہیں، بے روزگار ہیں اور روزانہ کی بیس پہ کما کے کھاتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے کیا کیا ہے، کیا کوئی مہنگائی کم ہوئی ہے؟ وفاقی بجٹ پر آٹو پارٹس مارکیٹ کے تاجروں کا رد عمل، کہتے ہیں کہ حکومت نے ملا جلا بجٹ پیش کیا۔ صدر آٹو پارٹس مارکیٹ چودھری شاہد ندیم نے کہا کہ حکومت گزشتہ 3 سالوں کی نسبت اچھا بجٹ لائی، مگر اب حکومت کو چاہیے کہ چھوٹے تاجر اور غریب کے لیے ریلیف کا اعلان کرے۔ فائنانس سیکرٹری حاجی بشارت نے کہا کہ غریب اور نچلے طبقے کے لیے حکومت نے پالیسی نہیں بنائی۔ پہلے 2-3 انہوں نے بجٹ بولے، ان سے یہ بہت بہتر بجٹ بولا ہے۔ ملک اس حالات پہ تھا کہ بہت زیادہ مہنگائی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت انہوں نے جو ٹیکسز ختم کیے وہ خوشائن بات ہے، ٹیکسز ختم کیے۔ اب میں یہی کہوں گا کہ اگلا پیکج جو ہے وہ چھوٹے تاجروں کو اچھا دے اور ان کو ریلیف دیں۔ جھنگ میں صدر کسان بورڈ وسطی پنجاب ڈاکٹر عبدالجبار کی زیر صدارت کسان رہنماؤں کا اجلاس ہوا۔ بجٹ میں کسانوں کے لیے وفاق کی جانب سے مختص فنڈز کو انتہائی کم قرار دیا گیا۔ پنجاب حکومت سے بجٹ میں فصلات کی قیمتوں کے لیے پالیسی بنانے کا مطالبہ کیا۔ اجلاس میں کھاد، بیج، سپرے کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے شہباز شریف کو رانگ نمبر قرار دے دیا۔ بولے اپوزیشن کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کو بریک لگ چکی، ملکی معیشت اوپر جا رہی ہے۔ وزیراعظم نے قوم سے عوام دوست بجٹ کا وعدہ کیا جو پورا کر دکھایا۔ سرکٹ ہاؤس فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ ملکی معیشت 4% کے حساب سے ترقی کر رہی ہے۔ لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں پچھلے 10 مہینوں کے دوران 12.85% اضافہ ہوا۔ کسانوں کو بھی ماضی کی نسبت اجناس سے زیادہ آمدن ہوئی ہے۔ بے روزگار افراد کو بلا سود 5 لاکھ روپے قرض اور کم آمدن والے افراد کو سستے گھر فراہم کیے جائیں گے۔ کامیاب پاکستان پروگرام جو ہے وہ متعارف کروایا گیا، جس میں سے 40 سے 60 لاکھ خاندانوں کو ہم نیچے سے اوپر لے کر آنا چاہتے ہیں معاشی طور کے اوپر، جس میں فی خاندان کو 5 لاکھ روپیہ کاروبار کے لیے بلا سود قرض فراہم کیا جائے گا۔ ان کو گھر بنانے کے لیے، کم لاگت والے گھر بنانے کے لیے 20 لاکھ روپیہ فراہم کیا جائے گا۔ کاشتکار کو ہر فصل کے اوپر 1.5 لاکھ روپے تک جو ہے وہ قرضہ فراہم کیا جائے گا، اور یہ تمام وہ باتیں ہیں جو مشینری کے لیے 2 لاکھ یہ بلا سود ہیں۔ وزیر مملکت نے کہا کہ 2013 میں صوبوں کو NFC ایوارڈ کے ذریعے 1459 ارب جبکہ اس بجٹ میں 3412 ارب روپے دیے جائیں گے۔ 2013 میں صوبوں کو NFC کے ذریعے 1459 ارب روپیہ جا رہا تھا، 2018 میں یہ 2384 تھا، جس کو آج ہم نے بڑھا کے 3412 ارب روپے کر دیا ہے۔ یعنی کہ پی ٹی آئی کی موجودہ حکومت نے صوبوں کو NFC کے شیئر کے اندر بہت بڑا جو ہے وہ حصہ فراہم کر رہے ہیں، اور اب یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اپنی عوام کو وہاں پر ضلعوں کی پسماندگی کو دیکھتے ہوئے، آبادیوں کو دیکھتے ہوئے اپنا پروونشل فائنانس ایوارڈ بھی جو ہے وہ اناؤنس کریں۔ میاں فاروق حبیب نے کہا کہ اس بجٹ میں ملازمت پیشہ طبقے پر کوئی نیا ٹیکس نہیں لگا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ صرف 70 ارب روپے تھا، جبکہ احساس پروگرام سے مستفید ہونے والے افراد کی تعداد 1 کروڑ ہو چکی ہے۔ بجٹ سے ملک کے ہر طبقے کو فائدہ پہنچ رہا ہے، مگر شہباز شریف کو ترقی نظر نہیں آتی کیونکہ یہ رانگ نمبر ہے اور ہر سال بجٹ کی مخالفت کرتے ہیں۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ عمیر عظمت۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کی مالی سال 2021-22 اشیاء فراہمی کے لیے تیاریاں۔ فیصل آباد سمیت ملک بھر کے یوٹیلیٹی اسٹورز کے لیے دالیں خریدنے کا فیصلہ۔ دال چنا، دال مونگ، دال مسور، لوبیا، دال ماش، سفید اور کالے چنے شامل۔ یوٹیلیٹی اسٹورز کے لیے 1850 میٹرک ٹن دالیں خریدی جائیں گی۔ دالوں کی خریداری کے لیے یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن نے ٹینڈرز جاری کر دیا۔ دال چنا 561 میٹرک ٹن، سفید چنے 552 میٹرک ٹن خریدی جائے گی۔
منتخب فرم ٹھیکیدار 50 کلو کی پولیتھین بیگز میں سپلائی کا پابند ہوگا۔ خواہشمند ڈیلرز 29 جون 2021 تک بڈز جمع کروا سکیں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے کہ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی مالی سال 2021-22 اشیاء فراہمی کے لیے تیاریاں شروع۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، جھنگ میں صوبائی ADP کے تحت ترقیاتی کاموں کا بجٹ خرچ نہ ہو سکا۔ 3 ارب روپے میں سے صرف 2 ارب 57 کروڑ روپے خرچ کیے جا سکے۔ شہریوں نے ترقیاتی کاموں کی سست روی پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ ارب 57 کروڑ روپے خرچ کیے گئے۔ 46 کروڑ روپے مالی سال کے اختتام پر لیپس ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے، جس پر سیاسی اور سماجی حلقوں نے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ جماعت اسلامی کے رہنما طارق صابری کا کہنا تھا کہ ترقیاتی کاموں میں سست روی سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ 2 ارب 53 کروڑ روپے جھنگ میں کہاں لگا ہے۔ حالانکہ اس وقت جھنگ کی سڑکیں جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، گلیوں میں گندگی ہے، گٹروں کا پانی ابھر رہا ہے، ہاسپٹل کے اندر مریضوں کو کوئی دوائیں نہیں ملی، پورا سال ہو گیا ہے۔ ایجوکیشن سیکٹر ہمارا، وہاں تعلیم نہیں دی گئی، وہاں بھی کوئی ایسی ڈیولپمنٹ کے پیسے لگتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ رواں مالی سال کے اختتام قریب ہے، اس دوران نہ تو سڑک کی مرمت ہوئی اور نہ ہی دیگر مسائل کا کوئی حل نکالا گیا۔ صفائی کے حوالے سے کوئی محلہ ایسا نہیں ہے جہاں گندگی کے ڈھیر نہ لگے ہوں، پانی جمع نہ ہو، طوفان نہ پھیل رہا ہو، اور لوگوں میں ہیضہ، ملیریا جیسی وبا عام پھیل رہی ہے، اور ترقیاتی کام کہیں بھی نظر نہیں آ رہا۔ ضلع انتظامیہ نے ترقیاتی کام تیز کرنے کے لیے اقدامات شروع کیے ہیں، جس کے تحت مختلف سڑکوں کا مرمتی کام مکمل کیا جا رہا ہے۔ جنگ میں ترقیاتی کام رواں مالی سال میں تو مکمل نہ ہو سکا، تاہم 47 کروڑ روپے کی رقم لیپس ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ اس صورتحال پر شہریوں کی جانب سے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے ضلع انتظامیہ سے ترقیاتی کاموں کی رفتار تیز کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کیمرہ مین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد ہائی وے ڈپارٹمنٹ تاندیہ والا سے لے کر نتھو چک تک سڑک تعمیر کرے گا۔ منصوبے پر 2 کروڑ 40 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ ہائی وے کی جانب سے اہم ترقیاتی اسکیم کی منظوری دی گئی ہے۔ 6 ماہ میں ٹینڈرنگ کا کام مکمل کیا جائے گا۔ 16 کلومیٹر کے لگ بھگ سڑک تعمیر کی جائے گی۔ چیف انجینئر M&R کی جانب سے بھی اسکیم کی منظوری دے دی گئی ہے۔ محکمے کے مطابق سڑک کے متعلق شکایات موصول ہونے پر پنجاب حکومت کو آگاہ کیا گیا، جس کے بعد اب اس کی تعمیر و مرمت کی منظوری دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لیگی MPA میاں طاہر جمیل فیصل آباد میں سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ پر برہم، کہتے ہیں کہ سمندری روڈ، ستیانہ روڈ، جڑاوالا روڈ اور سرگودا روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے لیے فنڈز نہیں لگائے جا رہے، جس وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ حکومت شہریوں کو صرف باتوں کی حد تک راضی کرتی ہے، عملی طور پر کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے، جس وجہ سے شہریوں کی اکثریت مشکلات کا شکار ہے۔ ساڈے اے بھی دیکھو ٹویا بنیا، اتنے علاقے دیاں سڑکاں بڑیاں خراب ہو گئیاں۔ فرق بھی انسان بھی کیا ہے، وہدا جڑا سیکٹری ہے اپنا ضیاء صاحب نے کیا، نبیل ورک صاحب نے کیا، کوئی نہیں کسی دی کوئی سندا۔ اے دیکھو آن کے ساڈا ٹویا اتنے نہ پیا، تے گڈیاں خراب ہوندیاں، اسی کلے کلے بندے نوں کہہ کے دیتا ساڈا علاقہ بہت خراب ہو گیا، کوئی کسی دی نہیں سندا۔ علاقے دی ساریاں سڑکاں ٹوٹیاں، چند سڑکاں صحیح ہے، باقی سب اجڑیاں پیاں۔ کوئی اسی دیکھو ووٹ بھی PTI نوں دین والے بندے بڑے ورکر ہیں، شوق ورکم، تے ساڈی نہیں سنی جاندی، باقی لوکاں دی کداں سنی جائے دی۔ لیگی MPA میاں طاہر جمیل نے مطالبہ کیا ہے کہ سڑکوں کی تعمیر کے لیے جلد از جلد فنڈز کا اجرا ہونا چاہیے تاکہ عوام کی مشکلات کم ہو سکیں۔ فیصل آباد شہر کے اندر تمام کے تمام جو روڈز ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ مین جڑا والا روڈ جو ہے وہ بھی ٹوٹا ہوا ہے، اس کے علاوہ ستیانہ روڈ ہے وہ بھی ٹوٹا ہوا ہے، اس کے علاوہ جھنگ روڈ ہے وہاں پر بھی گزرنے کا راستہ نہیں ہے، اس کے علاوہ امین پور روڈ ہے وہ بھی ٹوٹا پڑا ہے، سرگودا روڈ ہے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور جتنی لنکیں فیصل آباد کے شہریوں کو گاؤں کے لوگوں سے منسلک کرتی ہیں وہ تمام کی تمام لنکیں جو ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی پڑی ہیں۔ سمندری روڈ کے متعلق شہریوں کا کہنا تھا کہ وزیر مملکت فرق حبیب کو متعدد بار اس حوالے سے آگاہ کیا گیا، مگر کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، جس وجہ سے مایوسی کی کیفیت ہے۔ شہریوں کا موقف ہے کہ ان کے لیے جو سڑکیں بنائی گئی ہیں ان کی تعمیر و مرمت بھی ضروری ہوتی ہے تاکہ یہ سڑکیں لمبا وقت نکال سکیں۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، فیصل آباد۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ میں بارش کے بعد چھوٹی بڑی شاہراہیں اور اندرون شہر کی گلیاں دریا کا منظر پیش کرنے لگیں۔ میونسپل کارپوریشن انتظامیہ پانی کی نکاسی کرنے میں پوری طرح ناکام ہو گئی۔
चिन्योट की छोटी बड़ी शराहों समेत फैसलाबाद रोड, मोहल्ला गड़ा, गर्ल्स डिग्री कॉलेज रोड, कचहरी रोड, मोहल्ला रहमानाबाद, मोहल्ला मुश्की शाह, पूरन पुलाद, मुअज्जम शाह रोड बारिशी पानी की लपेट में आ गए। शहर के नशेबी इलाकों के अलावा उमर रोड, कासिम रोड, अहमदपुरा, सलारा रोड, नूरवाला, मोहल्ला गफूराबाद, मोहल्ला रायचंद, पेरिस रोड, राजेवाली, मोहल्ला अंसारियां, शाहनवाज कॉलोनी, ठट्टी शर्की, सैटेलाइट टाउन समेत मस्कीनपुरा में जल थल एक हो गई। शहरियों का कहना था कि बल्दिया नकासी आब करने में नाकाम हो चुकी है। मैं तो इधर गुजर रहा था, मेन जो है जो जुमरा रोड है, ये दरिया का मंजर पेश कर रहा है। हमारी हुकूमत से यही अपील है कि जब भी बारिश हो तो कुछ ऐसे इलाकों के कम अज़ कम जो मेन शहर के ये इलाके हैं, इनको कम अज़ कम इनके पानी की निकासी के लिए कुछ इक़दाम किए जाएं। शहरियों ने ज़िला इंतज़ामिया और म्यूनिसिपल अफसरान से मुतालबा किया कि बारिशों से कबल मौसर तौर पर इक़दाम उठाए जाएं ताकि शहर की शराहों से निकासी आब में रुकावट जैसे मसाइल न बन सके। शहरियों ने मुतालबा किया है कि बारिशों से कबल चनियोट शहर और गिरदनवा के इलाकों में मौसर तौर पर इक़दाम उठाए जाएं ताकि निकासी आब जैसे मसाइल का सामना न करना पड़े। कैमरामैन औरंगजेब के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चनियोट। अभी आपको बताएंगे जड़ावाला और पीर महल में तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह। जड़ावाला में 40 मिलियन की लागत से 32 साल बाद लुधियावाला रोड की तामीर का आगाज। मंसूबे का इफ्तिताह MNA मलिक नवाब शेर वसेर ने किया। जड़ावाला में मुनाकिदा इफ्तिताही तकरीब में हाजी गुलाम रसूल, हाजी शफीकुर रहमान, अब्दुल सलाम गुज्जर, जफर खोखर, मलक जहीर, इब्राहिम इस्लाम, मलक अशद, खिजर हयात, नियाज रसूल, बाबा सिकंदर, हसनैन ओगाही, राय अकील और शफकर रहमानी ने शिरकत की। मलक नवाब शेर वसीर ने कहा कि लुंडियावाला रोड की तामीर से दर्जनों देहातों की परेशानी खत्म होगी। उधर पीर महल में 30 लाख की लागत से तैयार होने वाली टफ टाइल सड़क की इफ्तिताही तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें MNA रियाज फतेहाना और तहसील सदर PTI राणा शफीक समेत मुतअद्दिद शख्सियात ने शिरकत की। इस मौका पर MNA रियाज फतेहाना ने कहा कि लोगों की खिदमत करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। पीर महल के लिए रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबे लेकर आ रहे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं तालीम, सेहत, बिजली, गैस, सड़कें, नालियाँ, सोलिंग, ड्रेनेज, पीने का साफ पानी, ये सारी सहूलतें अवाम को दी जाएं ताकि अवाम का मेयार ज़िंदगी बेहतर हो। और आपने बजट देखा है भी, जो ताज़ा तरीन बजट आया है, पाकिस्तान की तारीख में से अच्छा बजट नहीं आ सकता। आज ऐलान हो गया है कि पाकिस्तान के तमाम शहरों में हर शख्स को हक हासिल है कि 5 लाख रुपए तक बिला सूद कर्जा लेकर अपना कारोबार कर सके। तहसील सदर PTI राणा शफीक ने कहा कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत लोगों से किए गए तमाम वादों को पूरा कर रही है। मैं आज बहुत खुश हूँ कि रियाज फतेहाना साहब ने आज 3-4 इफ्तिताह किए हैं, जो कि हमारे पीर महल के लिए बहुत खुशांद बात है। जो आज तक मैं समझता हूँ कि रियाज फतेहाना साहब सुबह निकलते हैं और सारा दिन अवाम की खिदमत में निकलते हैं। अल्लाह ताला इनको और हिम्मत दे। रियाज फतेहाना का मजीद कहना था कि पीर महल की महरूमियों के खात्मे के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। माजी में हुक्मरानों ने तहसील को नजरअंदाज किए रखा। कैमरामैन जवार मलिक के हमरा शाहिर महमूद, टोबा टेक सिंह। आपको बताएं कि फैसलाबाद में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन रवां माली साल के हदफ से 20 करोड़ रुपए दूर। अब तक 2 अरब 80 करोड़ रुपए टैक्स जमा हो चुका है। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का रवां माली साल का हदफ 3 अरब रुपए है, जबकि अब तक 2 अरब 80 करोड़ रुपए वसूल किए जा चुके हैं। रवां महीने के अख्ताम तक मजीद 20 करोड़ रुपए की रिकवरी करना होगी। टैक्स वसूली जायदादों पर आयद प्रॉपर्टी टैक्स, प्रोफेशनल टैक्स, शराब की फरोख्त पर आयद एक्साइज ड्यूटी से की गई। इसके अलावा नई व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन, गाड़ियों की मिल्कियत तब्दीली और टोकन टैक्सेस से भी रेवेन्यू वसूली हुई। आपको बताएं कि गटवाला फॉरेस्ट पार्क के सरकारी खाल पर मुबैना कब्जा माफिया ने पुख्ता दीवारें बना ली। मोगा नंबर 2900 से सैराब होने वाली ज़मीनों के मालिकान परेशान, कहते हैं कि हमारी फसलों को पानी ना मिला तो हम कहां जाएंगे। तफसीलात क्या हैं जानेंगे वकास अहमद बेग की इस रिपोर्ट में। जमीनों को सैराब करने के लिए किसान की नजर सरकारी पानी पर होती है। ऐसे में अगर कोई बाअसर शख्स पानी का रास्ता रोक ले तो गरीब किसान महकमा अनहार के दफातर में चक्कर लगाने पर मजबूर हो जाता है। ऐसे ही हुआ गटवाला के इलाका में, जहां बाअसर अफराद ने सरकारी खाल पर पुख्ता दीवारें तामीर कर ली। परेशान हाल किसानों का कहना है कि हमारे नुकसान का किसी पैसे वालों को ख्याल नहीं। पूरा खाला जो सरकारी जो महकमा नहर का खाला है और ये हमारा पानी एक्टिव इसके अंदर चल रहा है। अब जब ये लोग यहाँ से इन्होंने खाला दीवार को दोनों तरफ से बंद किया है तो हमारा पानी भी बंद करने की कोशिश कर रहे हैं और ताकि ये जो सारी ज़मीनें वीरान हो जाए। सर
गटवाला पार्क के करीब नहर से निकलने वाले मोगा नंबर 2900 पर मकामी बाअसर शख्स ने 80 फुट रकबा पर 2 पुख्ता दीवारें बना डाली। मकामी किसानों की दरख्वास्त के बावजूद कब्जा माफिया ने सरकारी खाल की जमीन को अपने घर में शामिल कर दिया, जबकि किसानों का कहना है कि महकमा अनहार भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जो हैं वो भी ऐड करनी पड़ेंगी अपनी फसल को देने के लिए, जो कि फ्यूचर में जाकर उनके जो हमारे मेजर जो सेहत के प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनके अंदर भी हमारे जो है वो नुकसानदेह साबित होंगी। इसलिए सरकारी खाल जो है जब उसमें पानी रनिंग में है तो इसको किसी सूरत भी बंद करना किसी कह लें कि बहुत बड़े नुकसान का एक बायस है जो इन फार्मर्स को जिनको ये पानी जा रहा है उनके लिए। कब्जाशुदा खाल से सैराब होने वाली नर्सरियों के मालिकान का कहना है कि इमरान खान सरसब्ज पाकिस्तान मुहिम चला रहे हैं, जबकि यहाँ बाअसर माफिया की जानिब से सरकारी खाल पर कब्जा पौधों और दरख्तों के सूखने का बायस बन रहा है। कैमरामैन शाहजेब अली के साथ वकास अहमद बेग, फैसलाबाद।